दुआ तुम्हारे ऊपर वाजिब है। जाहिर सी बात है, दुआ एक ऐसा मौजू है जिसमें बहुत सारी गुफ्तगू की जा सकती है। दुआ कहाँ, किस वक्त, कब कबूल होती है। आज के दौर में हर एक इंसान यही चाहता है कि हमारे लिए दुआ हो और ऐसी जगह पे कि जहाँ दुआ कबूल होती हो। YouTube एनालिटिक्स के मुताबिक हमारे व्यूवर्स में से 76% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और सिर्फ 25% सब्सक्राइबर्स ने ही बेल आइकन को प्रेस किया है। हम तमाम व्यूवर्स से दरख्वास्त करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सके। हमारे सामने रोज़े हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। तहतल कुब्बा जो भी दुआ की जाती है वो दुआ ज़रूर कबूल होती है। आप देखें, ये ख़ास अइम्मा में से जो है इमाम हुसैन को सिर्फ जो है शरफ मिला है। बकिया अइम्मा में से सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये शरफ है। और किसी जगह पे जो है आप जाएं कि दुआ कबूल होती है, लेकिन अइम्मा में से सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कुब्बे के नीचे जो दुआ की जाती है वो ज़रूर कबूल होती है। अगर इंसान की एक ऐसी दुआ है जो नाजायज़ है, वो कभी उसे याद भी नहीं आएगी। क्यों? इसलिए कि हुसैन मज़लूम करबला की ज़री के पास नाजायज़ दुआ कभी जो है कबूल नहीं हुई। बेशक बेशक, ये शरफ है इमाम हुसैन का। आप देखें कि जहाँ तातल कुब्बा है जो ज़रिए मुबारक है हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। आज के दौर में अगर मकसद करबला इंसान समझ गया तो उसकी ज़िंदगी आसानी से जो है बसर हो जाएगी। अगर मकसद करबला न समझ सका तो फिर उसकी ज़िंदगी में परेशानी ही परेशानी है। मकसद करबला क्या है, या इमाम हुसैन का जो मकसद था, उस मकसद को हमें जो है समझना चाहिए। आप देखें कि आज हम करबला में हैं और करबला में रोज़े इमाम हुसैन में जाते हैं तो लोग बातें करते हैं, ज़री के पास जाके मुस्कुराते हैं कि जाए कि वहाँ पे जाके सिर्फ और सिर्फ अश्क जारी होना चाहिए। क्यों? इसलिए कि ये मज़लूम हुसैन की कब्र है, इसलिए जिन्हें रोला रोला के मारा गया। खुद इमाम मज़लूम करबला ने कहा है, मैं वो मज़लूम हूँ जिसे रोला रोला के मारा गया। अना कतीलुल अबरा, मुझे रोला रोला के शहीद किया गया है। आप देखें कि पुराना ज़माना था जब इंडिया और पाकिस्तान एक था, तो हिंद से एक बादशाह यहाँ आए, क्योंकि पहले बादशाह चलती थी। यहाँ आने के बाद पहले जहाँ पे उनका घर था, यानी जो जहाँ पे रह रहे थे, वहीं से निकल के ज़ियारत इमाम हुसैन कर लेते थे। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, वहीं से कर लेते थे। यहाँ के रहने वाले बाशिंदे लोगों ने शिकायत की कि जो है इतनी दूर से आए हुए हैं, हिंद से आए हुए हैं और इमाम हुसैन की ज़री के पास नहीं आते हैं, अपने घर के पास से ही ज़ियारत इमाम हुसैन अदा कर लेते हैं, वहीं से पढ़ लेते हैं। जब उस दौर के आयतुल्लाह तक ये पैगाम पहुंचा तो वो आने के बाद आप दूर से आए हुए हैं हुसैन मज़लूम की ज़ियारत के लिए, आप इतनी दूर का सफ़र तय करके आए हुए हैं, आप क्यों नहीं जो है ज़रिए इमाम हुसैन के पास जाते हैं। एक जुमला कहा है, मैं आपके कहने पे जा रहा हूँ, क्योंकि आप आयतुल्लाह है, साहिब इल्म है, आपके कहने पे मैं जा रहा हूँ, आपकी बात का इनकार नहीं कर रहा हूँ, आपके कहने पे जा रहा हूँ। जब वो अपने घर से निकले, लोगों के इसरार पे, उनके कहने पे जब घर से निकलने के बाद जो पहला दरवाज़ा है, यानी ज़री के पास पहला दरवाज़ा, उसके बाद जो दूसरा दरवाज़ा, यहाँ पे दाखिल होते वक्त अस्सलामु अलैकुम अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम लिखा है। जब उस दरवाजे पे पहुँचे हैं, एक मर्तबा अपने सर को रखा, पेशानी को ज़मीन पे रखा, एक जुमला कहा, मैं ज़मीन को कैसे देखूं जहां मेरा हुसैन रोला रोला के शहीद किया। आप देखें कि कहां तक ये जा रहे हैं। और यही जुमला कहा है, रो रो के वहीं पे वो दुनिया से रुखसत हो गए, मौत आ गई। यानी इतना भी बर्दाश्त नहीं था कि मैं उस जगह को अपनी आंखों से कैसे जो देखूं जहां मेरा हुसैन शहीद किया गया, जहां मेरा इमाम शहीद किया गया।
آپ توجہ کریں کہ آج کے دور جب مقصد اور مطلب سمجھ میں آ جائے گا، جب مقصد حسین سمجھ میں آ جائے گا، جب مقصد کربلا سمجھ میں آ جائے گا تو انسان اسی طریقے سے بیدار رہتا ہے۔ اسی لیے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل محمد و آل محمد کہ اگر فضیلت زیارت امام حسین کو لوگ سمجھ جائیں، جان جائیں، تو شوق زیارت میں اپنی جان دے ڈالیں گے، اپنے وطن واپس نہ جائیں گے۔ آپ سمجھیں اس کا مطلب کیا ہے کہ اگر انسان امام حسین کی فضیلت کو سمجھ جائے گا تو اپنے وطن واپس نہیں جائے گا، اپنی جان یہیں پہ دے ڈالے گا۔ اتنی زیادہ فضیلت ہے، اتنا زیادہ مراتب ہیں، اتنے زیادہ مرتبہ ہے۔ آپ انصاف سے دیکھیں کہ جس کی زیارت کے لیے انسان آیا ہے، جو آتا ہے زائر کی اتنی زیادہ فضیلت ہے، تو انسان جس کی زیارت کر رہا ہے اس کی کتنی زیادہ فضیلت ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک زائر کی اتنی زیادہ فضیلت ہو جاتی ہے کہ اس 7 پشتوں کو بخشوا سکتا ہے، اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ جو ایک قدم انسان چل کے زیارت امام حسین کے لیے آتا ہے، مشی کر کے آتا ہے، تو اس کے جو ہے 1000 درجے بلند کیے جاتے ہیں، 1000 برائیاں مٹا دی جاتی ہیں، 1000 حسنات اس کے لیے لکھ دیے جاتے ہیں۔ ایک قدم چل کے زیارت امام حسین پہ جانے کا یہ فضیلت ہے۔ تو آپ سوچیں کہ جس کی زیارت کرنے کے لیے انسان جا رہا ہے اس کی کتنی فضیلت ہوگی، اس کا کتنا بڑا مرتبہ ہوگا، اس کی کتنی زیادہ اہمیت ہوگی، ہم نہیں بتا سکتے ہیں، ہم بیان نہیں کر سکتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ فضیلت امام حسین اتنی زیادہ ہے۔ خود امام محمد باقر نے کہا اگر شوق زیارت میں انسان فضیلت کو جان جائے، شوق زیارت میں اپنی جان کو دے ڈالے گا، اپنے وطن واپس نہیں جائے گا۔ چونکہ آج کی رات دعاؤں کی شب ہے، آج کی رات اللہ سے مانگنے کی شب ہے، جسے لیلۃ الجمعہ کہا جاتا ہے، اور اپنے حاجتوں کو طلب کریں اس کے پاس جو کریم ابن کریم ہے، جہاں سے کوئی خالی ہاتھ واپس نہیں جاتا ہے، اس سے مانگیں جو باب الحوائج ہے، جس کے بازو کٹ گئے لیکن آج تک جو ہے عطاؤں کا سلسلہ جاری ہے، جہاں سے کوئی خالی ہاتھ واپس نہیں جاتا ہے۔ اپنی عرضی ڈالے بارگاہ ابوالفضل العباس میں، اور جا کے امام حسین کی بارگاہ میں کہیں کہ بارگاہ ابوالفضل العباس میں چھوٹے حضرت کی بارگاہ میں ہم نے یہ دعا کی ہے، آپ اسے قبول فرمائیں۔ بے شک بے شک۔ آپ دیکھیں آج کی رات دعاؤں کی شب ہے، اور میں نے پہلے کہا کہ وہ جگہ جہاں دعا قبول ہوتی ہے، ظاہر سی بات ہے باب الحوائج کیوں کہا جاتا ہے۔ اس کے پہلے بھی مجلس پڑھی تھی جناب ام المنین، یہ بھی خود باب الحوائج ہے، سب کی حاجتوں کو پوری کرتے ہیں۔ جب خود باب الحوائج ہیں تو ان کا بیٹا بھی باب الحوائج، ان کے در سے بھی کوئی خالی ہاتھ واپس نہیں جاتا ہے۔ انسان مانگے تو مانگنے کا طریقہ ہونا چاہیے، مانگنے کا انداز ہونا چاہیے، کس کی بارگاہ میں جا رہے ہیں کیسے مانگیں، کس کے پاس جا رہے ہیں کیسے طلب کریں، ہر ایک طریقہ بتا دیا گیا۔ اگر کسی کی بارگاہ میں جا رہے ہیں تو کیسے مانگیں، اہل بیت کی بارگاہ میں جا رہے ہیں تو کیسے مانگیں، کسی عام انسان کی بارگاہ میں جا رہے ہیں تو کیسے مانگیں۔ مانگنے کا انداز ہونا چاہیے، طریقہ ہونا چاہیے۔ تو عزیزان گرامی، آج کی رات جو بھی دعائیں لے کے آئے ہیں یہ زوار بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے بھائی، پروردگار ان کی تمام حاجتوں کو قبول فرما، الہی آمین۔ مہدی آفتاب کو قید سے رہائی عطا فرما، الہی آمین۔ جو مرحوم ہو چکے ہیں ان پر اپنا خاص رحمت نازل فرما۔ الہی آمین۔ مرحومہ کے لیے مجلس ہے، مرحوم کے لیے مجلس ہے، انہیں جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما۔ بس عزیزان